अस्सलाम वालेकुम ऑल ऑफ यू। आई होप यू ऑल आर डूइंग वेल। जैसे कि आपको पता है कि मैंने पाकिस्तान अफेयर्स के सीएसएस के लेक्चर्स जो है और पीसीएस या पीएमएस के लेक्चर्स या केपीएमएस के लेक्चर्स शुरू किए हैं। तो पाकिस्तान अफेयर्स के लिए ये जो मैंने आपको लेक्चर्स स्टार्ट किए हैं ये इनफ है। मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि अब जो है वो पाकिस्तान अफेयर्स से इतना नहीं आता। जो जो मेन टॉपिक्स हैं जो आते हैं वो मैं आपको करवाऊंगी इस सीरीज में। तो अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो आप जाके प्लेलिस्ट में जाके ये पूरे लेक्चर्स देख सकते हैं जो जो मैं अपलोड करूंगी। अब उससे पहले मैंने शाह वलीउल्लाह आपको करवाया, फिर मैंने कल आपको सर सैयद अहमद खान करवाया। आज जो है वो हम लोग देखेंगे कि आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान एंड स्पीचेस ऑफ अल्लामा मोहम्मद इकबाल। ओके। अब जो है वो किसी ने रिक्वेस्ट की थी कल भी, मिस्टर हसनैन ने, उससे पहले मिस्टर काशिफ ने, कि आप जो है वो इन इस सीरीज को कंटिन्यू करें। तो ये बेसिकली मेरे खुद के लेक्चर्स बने हुए हैं, मैंने खुद के नोट्स बनाए थे, अपने लिए बनाए थे, राइट। पर मेरे चैनल पे बहुत सारे लोगों ने जो है वो कहा कि आप जो है वो पाकिस्तान अफेयर्स की सीरीज शुरू करें, क्योंकि हमें ये नहीं पता चल रहा कि हमें क्या क्या कवर करना चाहिए, क्योंकि टॉपिक्स बहुत सारे हैं और रोड मैप नहीं है हमें कि कम टाइम में कौन से हम लोग टॉपिक करें जिससे हमारा पेपर जो है वो पास हो जाए। अब मैं आपको एक बात बताऊं, अ, जो आपकी गाइडेंस के लिए है, जो पाकिस्तान अफेयर्स और करंट अफेयर्स का जो पेपर होता है ना, अब जैसे सीएसएस में तो ये दोनों अलग अलग पेपर्स होते हैं, पर जब आप लोग पीसीएस के पेपर्स देते हैं तो ये एक ही पेपर बन जाता है, पाकिस्तान अफेयर्स का भी और करंट अफेयर्स का भी। तो देखें, ये इसलिए भी पढ़ना ज़रूरी है, ये पाकिस्तान अफेयर्स इसलिए भी पढ़ना ज़रूरी है, हिस्ट्री जो है इसलिए भी पढ़ना ज़रूरी है, क्योंकि जब हम लोग बैकग्राउंड में देते हैं ना, बैकग्राउंड लिखते हैं उस टॉपिक का। अब जैसे मैं आपको बता दूं कि जैसे ये था सर सैयद अहमद का टॉपिक, तो उसमें क्या था कि हमने जो है वो इसको कवर तो किया था, पर इसमें एक चीज लिखी हुई थी कि अभी अगर लेटेस्ट कोई टॉपिक आ जाए सपोज करें, और उसमें आपको लिखना पड़े कि भाई पाकिस्तान बनने का जो मेन मकसद था, उसमें जो वे फॉरवर्ड था, हमारे जो पॉलिटिकल लीडर्स थे उन्होंने भी ये चीज बोली थी, जैसे उन्होंने इन्फ्लुएंस किया था ना मुसलमानों को, मुस्लिम आइडेंटिटी, डिस्टिंक्ट कल्चरल प्रैक्टिसेस को बताया था और कहा था कि टू नेशंस हैं जो को एग्जिस्ट करती हैं, राइट। तो ये सारी चीजें हमें उसमें क्या करना पड़ेगा, लिखनी पड़ेंगी, बैकग्राउंड में भी लिखेंगे हम लोग, और थोड़ा सा अगर हम लोग ये टच देंगे ना इन चीजों का करंट अफेयर्स के पेपर में भी, तो क्या होगा कि आपकी मार्क्स अच्छी आ जाएंगी, राइट। हम लोग को चीजों को रिलेट करना होता है। तो पाकिस्तान अफेयर्स का पेपर या करंट अफेयर्स का पेपर जो होता है ना वो ओपन और जो है वो ओपन एंडेड, और ऐसा होता है कि आपको चीज़ों को समझना पड़ता है उसमें कि उन्होंने पूछा क्या है, फिर उसके अकॉर्डिंग आपको क्या करना पड़ता है, मोल्ड करना पड़ता है आपके आंसर को। क्योंकि ये वो नहीं है कि आप क्रेम करके जाएं एक चीज़ वही सेम चीज़ आ जाए, नो, इट्स नॉट लाइक दैट, राइट। और दूसरी बात जो मैं आपको कहूंगी कि अगर वाकई में आपको इसमें अच्छे मार्क्स लेने हैं, तो आप वर्ड मैप की सीरीज जो है वो यूट्यूब पे किसी भी अच्छे टीचर की पढ़ लिया करें, देख लिया करें। एक बार आपने देख ली फिर आपको पता चल जाएगा कि ये हमारी ग्लोबल पॉलिटिक्स जो है, अब मोस्ट ऑफ द टाइम्स, अब मैं थोड़ा सा टॉपिक की तरफ आऊंगी, पर थोड़ा सा मैं आपको बता दूं कि जब भी हम लोग कवर करते हैं ना इस सब्जेक्ट को, तो मैप्स बनाना, राइट, वो हमें आना चाहिए। इसमें ग्राफ्स डालना, कोटेशंस डालना, इंटरनेशनल और नेशनल जो है वो राइटर्स ऑथर्स जो हैं, जैसे मलिहा लोधी हो गई, राइट। तो इनको लिखना जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है हम लोगों के लिए। फॉर दैट मैं आपको इसमें भी मैंने जो है वो देखे, अब ये देखे ना, जैसे मैंने लिखा है, ये डेफिनेशन मैंने लिखी, उसका मैंने रेफरेंस दिया है कि ये किसने लिखी है। ये ऐसे आपको बताना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, और जब भी पेपर में आप लिखें तो जैसे मैंने आइडिया को हाईलाइट किया है तो आपके लिए किया है।
ओके, लोगोस को हाईलाइट किया है तो आपके लिए किया है ताकि आप पेपर में इसको ब्लैक से लिखें, और ये जो चीज़ है इसको भी आप ब्लैक से लिखें। ओके, ये सारा टेक्स्ट जो है वो ब्लू में आएगा और ये वाला जो आएगा वो ब्लैक में आएगा। और कोशिश करेंगे ये जो से मैंने लिखा है ना, जिस तरीके से लिखा है आप उसको वैसे ही लिखना। राइट। अब देखें, ये टाइम ऐसा होता है कि जब मैं लेक्चर्स रिकॉर्ड करने लगती हूँ ना, तो ये अभी आइसक्रीम वाला आया है, फिर कोई और आ जाता है, तो इसलिए मेरे लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। अगर मैं लेट नाइट रिकॉर्ड करती हूँ तो मुझे नींद आने लगती है, तो आज मैंने सोचा आपके लिए मैं जल्दी रिकॉर्ड कर देती हूँ, बट ये डिस्ट्रक्शन रहेगी। फॉर देट आई एक्सक्यूज फॉर दीज थिंग्स ना, ये मेरे कंट्रोल में नहीं है। ये चीजें इनको जो है वो आप लोकस ऑफ कंट्रोल मान के चलिए कि भाई ये एक्सटर्नल फैक्टर्स आपको इम्पेक्ट करेंगे। राइट। तो विदाउट वेस्टिंग योर टाइम हम लोग आते हैं टॉपिक की तरफ। अब जैसे देखें, मैंने आपको अपने नोट्स दिए हैं, पर मुझे एक चीज़ बहुत बुरी लगती है कि जब हम लोग लेक्चर्स बनाते भी हैं, अपने पर्सनल नोट्स आपके साथ शेयर करते हैं, पर फिर भी आप लाइक कमेंट नहीं करते या सब्सक्राइब नहीं करते। तो जिस चीज़ से ना फायदा उठाना चाहिए, तो इसको देखें, आपको कोई नुकसान नहीं होगा इस चीज़ से। राइट। ये है कि रैंकिंग बढ़ जाती है उस चैनल की, जब लाइक्स ज्यादा होते हैं, कमेंट्स ज्यादा होते हैं, तो उस चैनल वो चैनल खुद ही क्या होता है, प्रमोट होता है। आपको कोई उससे ना नुकसान नहीं होगा। राइट। सो चलते हैं, शुरू करते हैं आज के टॉपिक टॉपिक को। तो जब भी आप कोई टॉपिक पढ़ें तो उसको वर्ड बाय वर्ड अंडरस्टैंड करने की कोशिश किया करें। अब ये स्टार्ट हो रहा है, आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान एंड स्पीचेस ऑफ अल्लामा मोहम्मद इकबाल। ओके, पहले तो मैं आपका बेस बनाऊं तो आइडिया एंड लोगोस क्या होता है। आइडिया मींस एक आइडिया, लोगोस मींस स्टडी। अब फॉर एग्जाम्पल आइडियोलॉजी का मतलब क्या होता है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ। ये तो है पाकिस्तान की आइडियोलॉजी जो हम लोग पढ़ेंगे, पर वैसे अगर मैं आइडियोलॉजी की बात करूं आपके साथ, तो आइडियोलॉजी का मतलब ये होता है, फॉर एग्जाम्पल आप किसी सोसाइटी में रहते हैं। राइट। तो उधर कोई इशू हो गया। राइट। और उधर आप चाहते हैं कि फॉर एग्जाम्पल आप चाहते हैं कि आपके जो है वो एरिया में, आपकी सोसाइटी में जिसमें आप रहते हैं, उधर पार्क होना चाहिए, पब्लिक पार्क। ठीक है। कुछ लोग कहते हैं कि नहीं, पार्क इतना जरूरी नहीं है, हमारे लिए जो है वो एक हॉस्पिटल होनी चाहिए छोटी सी। कुछ लोग कहते हैं कि नहीं, अब ये स्पेसिफिक जगह है, ये हमें जो है इस जगह पे स्कूल चाहिए क्योंकि हमारी सोसाइटी में स्कूल नहीं है। पर हो फिर क्या करते हैं, सपोज करिए, एक एग्जांपल दे रही हूँ मैं आइडियोलॉजी को समझाने के लिए आपको कि आइडियोलॉजी मतलब होता क्या है इसका मतलब। ठीक है। अब एक स्पेसिफिक एरिया खाली पड़ा है आपकी सोसाइटी में, तो डिफरेंट लोग जो है वो बोल रहे हैं कि भाई हम लोगों को क्या, हमें एक डिमांड करनी है एडमिनिस्ट्रेटिव एग्जीक्यूटिव से, या जो भी इसको रन कर रहे हैं, रूल कर रहे हैं, हमारी सोसाइटी के जो रिप्रेजेंटेटिव हैं जिनको हमने वोट दिया है, वो क्या करेंगे, ये जो खाली स्पेस पड़ा है इधर हमारे लिए कुछ एक स्पेसिफिक पीपल का जो आइडिया है वो ये है कि आप इधर पार्क बनवा दें हमारे लिए। और कुछ स्पेसिफिक ग्रुप कह रहा है कि नहीं, हमें इधर क्या चाहिए, छोटी सी हॉस्पिटल चाहिए, डिस्पेंसरी चाहिए। फिर कुछ स्पेसिफिक ग्रुप ऑफ पीपल का कहना ये है कि नहीं, हमें जो है वो स्कूल बना के दें। तो अब क्या होगा कि ये एक आइडिया है कुछ लोगों का, एक ग्रुप का, क्लस्टर का एक आइडिया है, दूसरे का दूसरा है, तीसरे का तीसरा है। फिर हम लोग क्या, जब भी कोई फैसला करते हैं ना, तो उसमें हम लोग देखते हैं मेजोरिटी का आइडिया क्या है। राइट। अब मेजोरिटी अगर ये कह रही है कि भाई स्कूल नहीं है, हमें स्कूल चाहिए, तो हम लोग देखेंगे कि कितना परसेंट लोग कितनी जो है वो एक पर्पस को, एक चीज को, एक गोल को अचीव करने के लिए रजामंद है। ओके। तो अगर मेजोरिटी ये कहती है कि स्कूल बना दें तो स्कूल बना देंगे, अगर मेजोरिटी ये कहती है कि पार्क बनना चाहिए तो पार्क बना देंगे। पर अगर मेजोरिटी ये कह रही है कि नहीं, हॉस्पिटल नहीं है, हॉस्पिटल बनानी चाहिए, तो मेजोरिटी का जो एक स्पेसिफिक किस्म का ये जो आइडिया होता है किसी पर्पस को अचीव करने के लिए, तो हम उसे कहते हैं आइडियोलॉजी। आइडियोलॉजी
مطلب ان کا ایک نظریہ ہے، بہت سارے لوگوں کے ڈفرینٹ نظریے ہوتے ہیں. تو جب پاکستان کی ڈیمانڈ کی تھی نا ہمارے پولیٹیشنس نے، تو ان کا ایک آئیڈیا کیا تھا کہ ہم لوگ الگ نیشنز ہیں، رائٹ، ہماری الگ جو ہے وہ آئیڈینٹی ہے، ہمارا کلچر، ہمارا کیلنڈر، ہماری سویلائزیشن، ہمارا ریلیجن، ہمارا اٹھنا بیٹھنا، مورل ویلیوز، آرٹ اینڈ کرافٹ، یہ ساری چیزیں کیا ہیں، الگ ہیں، رائٹ. ہم لوگ لوگوں کی میرجز کا طریقہ کار الگ، ہمارا اٹھنا بیٹھنا الگ، ہمارا جو ہے وہ کھانے پینے کا جو ہے وہ چیزیں الگ، ہمارا جو ہے وہ ہمارا رواج الگ، ہماری ٹریڈیشنس الگ. تو یہ آئیڈیا ہو گیا. اب پاکستان کی ڈیمانڈ ان چیزوں پہ ہوئی تھی کہ ہم لوگ جو ہیں وہ ٹوٹلی الگ نیشن ہیں، آپ لوگ جو ہے وہ بالکل الگ نیشن ہو، رائٹ. سو یہ ایک آئیڈیا دیا تھا ہمارے پولیٹیکل لیڈرز نے. اب ہم لوگ جو ابھی آئیڈیا پڑھیں گے، جس آئیڈیا کی اسٹڈی کریں گے، وہ ہے پاکستان کے آئیڈیالوجی کی اسٹڈی، جو ہم ان کانٹیکسٹ آف علامہ اقبال پڑھیں گے، رائٹ. سو آئی ہوپ کہ آپ کو یہ چیز کلیئر ہو گئی ہوگی کہ میں کہنا کیا چاہ رہی ہوں، آپ کو بتانا کیا چاہ رہی ہوں، اور آئیڈیالوجی کا بیسیکلی مطلب کیا ہوتا ہے. اوکے. اب آ جاتے ہیں ہم لوگ تھیوری کی طرف. اب تھیوری میں کیا ہے کہ آئیڈیالوجی آف پاکستان، یہ میں نے ڈیفائن کر لیا کہ میں نے بتایا کہ آئیڈیالوجی آف پاکستان، اوکے، آئیڈیالوجی آف دا پاکستان essentially embodies the ideology of the اسلام. یہ دیکھیں کیا ہے ہماری آئیڈیالوجی، بتائیں، اسلام ہے. اوکے، مطلب بیسک چیز اسلام تھی ہماری. Okay, each nation operates under either a human or metaphysical ideology which derives its structure from the collective consciousness. اب میں نے کیا کہا، کلیکٹو ڈیسیزن، رائٹ. اب ایک گروپ ہے جو میجورٹی میں ہے، اس کی رائے مانی جائے گی، اور کلیکٹو ایک وہ ڈیسیزن لیا جائے گا کہ اوکے میجورٹی اگر یہ کہہ رہی ہے تو ہمیں کیا کرنا پڑے گا اس گول کو اچیو کرنے کے لیے. کلیکٹو کانشیس، ایک کانشیس قسم کا، مینس ریشنل قسم کا، اور اپنے ہوش و حواس میں کیا کہنا کرنا پڑے گا، ڈیسیجن لینا پڑے گا. ایکسپیرینسز آف دا پیپل. اوکے، آئیڈیالوجی آفن کیا کرتی ہے، ایمرجز وین دا پیپل پرسیو انجسٹس ود ان دا ایگزسٹنگ آرڈر. آئیڈیالوجیز کیسے ایمرج ہوتی ہیں، جب آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کی جو ہے وہ سوسائٹی میں کیا ہے، انجسٹس ہے، مطلب انصاف نہیں ہے ایگزسٹنگ آرڈر میں. مطلب یہ جو کرنٹ ایک سینیریو ہے، کرنٹ کنڈیشن ہے جس میں آپ رہ رہے ہیں، اگر اس میں انصاف نہیں ہے تو آپ کیا کرتے ہو، آپ ڈیمانڈ کرتے ہو. expelling them to seek substantial societal changes when prevailing ideology no longer meets their needs. اب بیسیکلی لوگ کیا کرتے ہیں، ڈیمانڈ نیشنز تبھی کرتی ہیں آئیڈیالوجی کی جب وہ دیکھتی ہیں کہ جو کرنٹ ہمارا اسٹرکچر ہے نا، وہ نو لانگر سروس دی needs of the people and it no longer meets the needs of the people, right. تو وہ کیا کہتے ہیں، وہ ڈیمانڈ کرتے ہیں چینج. اوکے، کس میں، جو آلریڈی ایگزسٹنگ آئیڈیالوجی ہے اس میں، رائٹ. تو یہ ہے آئیڈیالوجی آف پاکستان، اور وہ کس پہ تھی، ہماری بیسک آئیڈیالوجی تھی اسلام پہ. اوکے، ڈیریویشن اینڈ دا میننگ آف آئیڈیالوجی. اوکے، یہ جو ٹرم ہے آئیڈیالوجی originates from the Greek word idea and logos which means the science of the study of the ideas. اب یہ کیا ہوتا ہے، اب میں نے آپ کو ایک ایگزامپل دیا تھا، ایک کا آئیڈیا یہ تھا کہ پارک بنا دیں، ایک کا آئیڈیا یہ تھا ہاسپٹل بنا دیں، ایک کا آئیڈیا یہ تھا کہ روڈز بنا دیں. مطلب یہ کیا ہوتا ہے کہ پھر ہم لوگ کانشیس ڈیسیجن تب لیتے ہیں جب گروپ آف پیپل کلیکٹیو ڈیسیجن لیتا ہے، رائٹ. سو یہ ہے ایک گریک ورڈ، آئیڈیالوجی اوریجنیٹ ہوا ہے گریک ورڈ سے، جیسے کہ ٹو ورڈ سے مل کر یہ بنا ہے، ایک ہے آئیڈیا اینڈ دوسرا ہے لوگوس، جس کا مطلب ہے سائنس آف دا اسٹڈی آف دا آئیڈیاز. ان ایسنس آئیڈیالوجی pertains to an individual's or a group's way of thinking. اوکے، یہ انڈیویژل کی یا گروپ کی کیا ہے، وے آف تھنکنگ ہے آئیڈیالوجی. اوکے، ریگارڈنگ کلاس، ریگارڈنگ کلچر، ریگارڈنگ آئیڈینٹی. اوکے، اب یہ ہے ڈی ٹریسی.
ने डिफाइन किया है इसको कैसे कि द साइंस ऑफ आइडियाज एंड देयर ओरिजिन। ये एक साइंस है किसकी, आइडियाज की एंड उसकी ओरिजिन की। जल्दी से हम लोग करेक्टरिस्टिक्स देख लेते हैं आइडियोलॉजी की। ओके, अब ये करेक्टरिस्टिक्स क्या है कि ये जो है वो मैक्सिमम नंबर ऑफ द पीपल टुवर्ड्स अ कॉमन पर्पस। अभी मैंने आपको कहा ना, अभी मैंने आपको एक चीज बताई ना कि क्या होता है कि हम लोग एंड में क्या देखते हैं कि मेजॉरिटी ऑफ पीपल, मैक्सिमम नंबर ऑफ पीपल जो एक कॉमन पर्पस को अचीव करना चाहते हैं, हम उसको देखते हैं, राइट। कलेक्टिव डिसीजन लेते हैं ऑन द बेसिस ऑफ दैट। ओके, sufficient workforce is essential for its realization। और क्या होना चाहिए, sufficient workforce means enough people, enough workforce, enough individuals। ओके, वो क्या होने चाहिए, essential है, जरूरी है उसकी realization के लिए। collective efforts can manifest its ideology। इसके लिए क्या करेंगे हम लोग, collective efforts लगाएंगे ताकि इसको क्या कर सकें, अचीव कर सकें। it must resonate deeply with the emotions, values and sentiments of the nation। ये किससे रेजोनेट करनी चाहिए, ये रिलेट करे इमोशंस के साथ, वैल्यूज के साथ एंड सेंटिमेंट्स जो हैं, जज्बात जो हैं नेशन की, उसके साथ। अब ये जो मैंने आपको ये 3 हेडिंग्स बताई है ना, एक तो करेक्टरिस्टिक्स, ओके, दूसरा क्या मैंने आपको बताया ये कैसे डिराइव हुई है उसकी मीनिंग, और तीसरा ये बेसिक मतलब पाकिस्तान की आइडियोलॉजी का। ये जो है वो अगर आप पाकिस्तान अफेयर्स या करंट अफेयर्स में ये क्वेश्चन आ जाए तो ये 3 हेडिंग्स आप जरूर लिखेंगे, तो किसी भी लीडर को ये आइडियोलॉजी को बताने के लिए। अभी तो ये मैं आपको अल्लामा इकबाल का करवा रही हूँ, ये आप ऐड करेंगे उसकी कायदे आजम की जब आइडियोलॉजी आप लिखेंगे तो, राइट। मैंने उस क्वेश्चन में ये वाली हेडिंग्स स्किप की हैं जस्ट बिकॉज मैंने इसमें ऑलरेडी लिखी हैं, पर आपको उसमें लिखनी पड़ेंगी। अब मैं आ जाती हूँ द आइडियोलॉजी ऑफ द पाकिस्तान हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट। अब देखिए हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट जरूर लिखना होता है जब भी आप पाकिस्तान अफेयर्स का क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर रहे हो। तो द आइडियोलॉजी ऑफ द पाकिस्तान इमर्ज थ्रू द ग्रेजुअल evolutionary process, okay, grounded in historical experiences. Allama Muhammad Iqbal articulated this ideology through a philosophical framework, while the Qaeda Muhammad Ali Jinnah transformed it into the political reality. Okay, the objective resolution passes by the Constituent Assembly of Pakistan in March 1949 may provided the legal validation to the ideology. At its core, the ideology is manifestation of the Islamic teachings, asserting that the Pakistan's existence is fundamentally Islamic। अब ये देखें कितनी ब्यूटीफुली जो है वो इन्होंने बताया है कि जो आइडियोलॉजी है ना पाकिस्तान की, वो इवॉल्व हुई है हिस्टोरिकल एक्सपीरियंस के साथ। जैसे कि अल्लामा इकबाल जो थे उन्होंने तो अपनी फिलोसफिकल फ्रेमवर्क दिया, फिलोसफी में उन्होंने 1930 में जो उनकी स्पीच थी उन्होंने एक नज़रिया पेश किया, उन्होंने एक फिलॉसफी दी, उन्होंने आइडिया दिया, पर कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना ने उसको क्या किया, ट्रांसफॉर्म किया पॉलिटिकल रियलिटी में, उसको क्या सच करके दिखाया। ओके, उसको अमली जामा या उर्दू के वर्ड्स मुझे इतने नहीं आते, ना ही मैंने कभी ये उर्दू में पढ़ा है, तो आप समझ लें कि मैं क्या बोलना चाह रही हूँ। ओके, तो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन पास्ड हुआ बाय द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ऑफ पाकिस्तान। ओके, जैसे कि उसमें भी यही कहा गया था, 1949 की बात हो रही है, प्रोवाइडेड लीगल वैलिडेशन। उसमें उन्होंने क्या किया, उनको लेजिस्लेशन करके कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में मार्च में जो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन पास हुआ उसको उन्होंने क्या दी, लीगल वैलिडेशन दी इस आइडियोलॉजी की। एट इट्स कोर द आइडियोलॉजी इज अ मैनिफेस्टेशन ऑफ इस्लामिक टीचिंग्स। ये क्या है, मैनिफेस्टेशन है इस्लामिक टीचिंग्स की, जो असर्ट करती हैं, जोर देती हैं पाकिस्तान की एग्जिस्टेंस होनी चाहिए इसके बेसिस पे, इस्लाम पे। ओके, आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान अकॉर्डिंग टू द अल्लामा मोहम्मद इकबाल। अब आइडियोलॉजी देखते हैं पाकिस्तान की किसके नजरिए के साथ, अल्लामा इकबाल के नजरिए के साथ। अल्लामा इकबाल वाज अ पायनियर इन एडवोकेटिंग द कॉन्सेप्ट ऑफ सेपरेट स्टेट फॉर द मुस्लिम्स इन इंडिया, encapsulated
in the two-nation theory. According to Iqbal, despite living together for the 1,000 years, the Hindus and the Muslims have their own individual ideologies and the independent parliament for each nation. अब देखें मैंने इसको कैसे तो सपोर्ट किया है इनकी सेइंग के साथ। जरूर लिखें सेइंग्स, जरूर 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 लिखें, मैं आपको फिर से बता रही हूँ। ओके। हाँ, तो अल्लामा इकबाल ने क्या किया था, वो बहुत ज्यादा पायोनियर थे किसके, जिन्होंने सपोर्ट किया ये कॉन्सेप्ट जो है ना सेपरेट स्टेट का मुसलमानों के लिए। ओके। और टू नेशन थ्योरी का उन्होंने नजरिया दिया। ओके। कॉन्सेप्ट किसका दिया, सेपरेट स्टेट का मुसलमानों के लिए। जैसे कि अल्लामा इकबाल ने कहा कि हमें 1,000 साल हो गए हैं एक साथ रहते हुए, पर हिंदू और मुस्लिम क्या हैं, उनकी देयर ओन इंडिविजुअल आइडियोलॉजीज हैं, उनकी आइडियोलॉजीज अलग हैं। इंडिपेंडेंट पार्लियामेंट है फॉर ईच नेशन, इनकी दोनों की पार्लियामेंट अलग है। ओके। हर नेशन की। अब आ जाते हैं हम लोग थोड़ा सा नीचे। अगर मैं बताऊं आपको कि की कॉन्सेप्ट्स का क्या थे अल्लामा इकबाल की आइडियोलॉजी के, इस्लाम इज अ लाइवली पावर। ओके। अब देखें नजरिया, हमारा नजरिया जरूरत पाकिस्तान की इस्लामी था। ओके। क्योंकि हर चीज में ये बहुत ज्यादा ये बोल रहे थे कि भाई हम लोग, आप हिंदूज हैं और हम लोग जो है वो मुस्लिम्स हैं। राइट। अब आगे हम लोग पढ़ लेते हैं। इसमें लिखा हुआ है इन हिज एड्रेस इकबाल इकबाल ने स्टेट किया कि उन्होंने क्या कहा कि जो है वो इस्लाम इज द लाइवली पावर विच फ्रीज अ ह्यूमन माइंड फ्रॉम द आयरनी थॉट्स। ओके। कंट्री एंड रेस की। ओके। अब इस्लाम जो है ना, उन्होंने अपनी एड्रेस में ये कहा, ओके, ये बताया कि इस्लाम जो है वो एक लाइवली पावर है जो इंसान को क्या करता है, आज़ाद करता है ह्यूमन माइंड को। ये जो आयरनी है ना, एक किस्म की आयरनी मतलब ये तजाद जो होता है, जैसे आयरनी ऑफ द थॉट्स, कंट्री एंड रेस की। जैसे सेक्टेरियन वायलेंस हो गया, जैसे जो है वो एक दूसरे के साथ जो है वो नफरत हो गई, या एक दूसरे से जो है वो हम लोग क्या रखते हैं, बुग्ज रखते हैं। तो ये एक किस्म का इस्लाम, और ये जो इस्लाम एक लाइवली पावर है जो इन चीज़ों से लोगों को क्या रखता है, बाज रखता है। और वो बिलीव करते थे कि ये जो अंडरस्टैंडिंग है वो पोजीशन करेगी मुसलमानों को, मुस्लिम लीडर्स को इन इंडियन सिविलाइजेशन। बिलीव्ड दैट दिस अंडरस्टैंडिंग could position Muslims is leaders। ओके। इस आइडियोलॉजी से मुसलमानों की क्या होगी, मुसलमानों की पोजीशन जो है ना वो इंक्रीज होगी एज अ लीडर इंडियन सिविलाइजेशन में। आगे मैं आपको जल्दी से बता दूं, ये रीडिंग करके एक्सप्लेन करना थोड़ा सा बोरिंग लगता है क्योंकि इसमें इंग्लिश बहुत इजी लिखी हुई है। Islam is a complete code of life. In his speech at the annual meeting of the Muslim League on December 29, 1930, in Allahabad, he stated that the Islam is not the name of some beliefs and the customs, but it is a complete code of life. Unlike other religions, Islam interlinks God, the universe, soul, matter, state, and the religion. अब उनका जो एड्रेस थी ना अल्लामा इकबाल की 1930 की। ओके। वो कह रहे हैं कि इस्लाम जो है वो कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ है, जो क्या करता है, इस्लाम सिर्फ नाम नहीं है बिलीफ्स का, कस्टम्स का, पर ये पूरी जिंदगी के लिए, पूरी आपकी जो है वो हयात है उसके लिए ये एक क्या है, ये एक रास्ता है, एक कंप्लीट कोड है, एक कंप्लीट रूल्स हैं। ओके। ये एक कंप्लीट चीज है। राइट। ये आपके लिए एक राह है इस्लाम। और उन्होंने एम्फसाइज ये किया कि इस्लाम को यूनाइट करेगा, ये जो फ्रेगमेंटेड है ना हम लोग, ये आगे अनलाइक अदर रिलीजन्स के साथ, जैसे कि इस्लाम क्या करता है, इंटरलिंक करता है गॉड को, यूनिवर्स को, सोल को, मैटर को, स्टेट को, रिलीजन को। इस्लाम इज द की टू सक्सेस।
اب ہم لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ انہوں نے کیا کہا کہ اسلام ہی ہے جو کی ہے ایک کنجی ہے سکسیس کی. اوکے. The lesson which I learned from the history is that Islam has always held the Muslims. Okay. جو ہی انہوں نے یہ کہا کہ جو ہے جو ہم لوگ لیسن جو ہے نا جو ہم نے ہسٹری سے لرن کیے ہیں وہ یہ ہیں کہ اسلام جو ہے ہمیشہ اور آلویز ہیلڈ دا مسلمس. انہوں نے ہمیشہ کیا کیا ہے مسلمانوں کے لیے ایک شمع ہے ایک راہ ہے مسلمانوں کو ہمیشہ جو ہے وہ گائیڈ کیا ہے اسلام نے. He emphasizes that the ideology of Islam could unite the fragments کہتے ہیں ہم لوگ ٹکڑے ٹکڑے یہ جو ہوتے ہیں نا فریگمنٹس پیسز ان کو کہتے ہیں فریگمنٹڈ پارٹس آف دا مسلم کمیونٹی. اب دیکھیں مسلمان جو ہے وہ خود ہی بکھرے ہوئے تھے. مسلمان جو ہیں وہ خود ہی جو ہے وہ آپس میں ان کے جو ریلیشنز تھے وہ صحیح نہیں تھے. تو یہ بول رہے ہیں کہ یہ جو آئیڈیالوجی ہے نا اسلام کی وہی یہ فریگمنٹڈ نیشن کے پار کو یونائٹ کر سکتی ہے. اوکے. کانسیپٹ آف سیپریٹ مسلم اسٹیٹ انہوں نے یہ بھی کہا یہ بھی بتایا انہوں نے یہ کانسیپٹ دیا سیپریٹ مسلم اسٹیٹ کا جیسے کہ ڈیورنگ 1930 annual meeting of all India Muslim League in Allahabad, he declared, I want to see the Punjab and NWFP, Sindh and Balochistan as a one homogeneous state. اب یہ دیکھیں یہ ڈیمانڈ شروع سے چل رہی تھی کہ جو ہے وہ 3-4 چیزیں ہیں جو آپ کو مسٹ لکھنی چاہیے اگر سوال آئے. تو ایک تو ان کی شروع سے ہی ڈیمانڈ تھی سیپریٹ الیکٹوریٹ کی 2/3 میجورٹی کی. اوکے مسلمانوں کی. اور یہ جو ہے کہ جو ہے پنجاب اینڈ NWFP سندھ اینڈ بلوچستان ان کو کیا کیا جائے ون ہوموجینس اسٹیٹ قرار دیا جائے. رائٹ. اور انہوں نے آگے کہا کہ he believed that the Muslim in India would ultimately need a separate homeland since they could not coexist peacefully with the Hindus. مسلمانوں کو جو مسلمز ہیں ان کو انڈیا کے جو مسلمان ہیں ان کو نیڈ ہے ضرورت ہے سیپریٹ اپنے ملک کی ہوم لینڈ کی جیسے کہ وہ کو ایگزسٹ نہیں کر سکتے ایک ساتھ نہیں رہ سکتے پیسفلی ہندوز کے ساتھ. آگے ہم لوگ دیکھ لیتے ہیں انہوں نے کیا کہا کہ یونٹی آف دا مسلم ورلڈ مسلمانوں کی یونٹی. اب جیسے OIC ہے نا OIC میں دیکھیں یونٹی نہیں ہے ہم میں. اگر یونٹی ہو تو کسی کو جو ہے ہمت نہ ہو کہ مسلم کنٹریز پہ کوئی حملہ کرے یا مسلمانوں کو کوئی تھریٹ کرے. پر لیک آف یونٹی ہے جس کی وجہ سے ہم لوگ آپس میں ہی لڑ رہے ہیں. رائٹ. تو اس سے آپ علامہ اقبال کی پوائنٹ سے بھی اپنے کوشچن کو جب بھی آپ لکھیں ابھی جو سپوز کریں کرنٹ افیئرس کے پیپر میں اگر آپ کو کوئی کوشچن ملے تو آپ ان کے پوائنٹس کے ساتھ سپورٹ کر سکتے ہیں اپنے کوشچن کو کہ علامہ اقبال نے بھی یہ کہا تھا کہ یونٹی آف دا مسلم ورلڈ ہونی چاہیے. اوکے. علامہ اقبال ایڈوکیٹڈ فار دا یونٹی آف دا مسلم پروموٹنگ دا fraternity and the tolerance while rejecting the discrimination based on the color, caste and creed. انہوں نے یہ کہا تھا مسلمانوں کو سپورٹ کیا تھا ان کو ایمفسائز کیا تھا کہ مسلمانوں میں کیا ہونی چاہیے یونٹی ہونی چاہیے فریٹرنیٹی بھائی چارہ برداشت ہونی چاہیے ٹالرنس اینڈ ریجیکٹ کرنا چاہیے یہ جو ڈسکریمنیشن ہے. اوکے. ڈسکریمنیشن ہے کلر کے بیس پہ کاسٹ ذات پات کی بیس پہ یا کریڈ کی بیس پہ. اوکے. اگر ہم لوگ آگے آئیں تو کیا بتایا انہوں نے آگے کہ اپوزیشن آف دا نیشنلزم. انہوں نے نیشنلزم کی کیا کی تھی اپوزیشن کی تھی کیا انہوں نے آرٹیکولیٹ کیا تھا کہ his aversion to the nationalism citing I am opposed to nationalization not because it is allowed to develop in India but because I see the germs of aesthetic materialism which I consider the greatest danger to the modern humanity. اب یہ دیکھیں کتنی اچھی کوٹیشن انہوں نے لکھی ہے. اب اسلامیات میں بھی آپ اس پوائنٹ کو سپورٹ کر سکتے ہیں جب بھی ایکسٹریمزم کی پوائنٹ آئے نا تو جیسے سپوز کریں ایکسٹریمزم پہ ہر سال کوشچن آتا ہے اسلام اینڈ ایکسٹریمزم تو آپ یہ لکھ سکتے ہیں وہی قائد اعظم نے بھی یہ جو
एक मटीरियलिस्टिक ये जो ग्रीड है ना इंसानों की, कैपिटलिज्म की, ये जखीरा अंदोजी की, होर्डिंग की, ओके, और एक दूसरे की टेरिटरीज पे कंट्रोल की, ये जो एक क्या फिजा बढ़ रही है ना, तो कायदे आजम ने इस चीज को ऐसे ही अपोज किया था, नेशनलाइजेशन को। उन्होंने कहा था कि मैं जो हूँ इसलिए इसको अपोज नहीं करता इंडिया में, कि जो है वो नेशनलिज्म को किसी और बेस पे, पर ये क्या करिए, ये एक वो जरासीम है, एस्थेटिक कहते हैं, जो ब्यूटीफाई करे, राइट, ये मतलब इनकरेज करता है मटीरियलिज्म को, राइट। मटीरियलिज्म कहते हैं कि जो है ना खुद के बारे में सोचना, सेल्फ सेंटर्ड हो जाना, राइट, ग्रीडी होना, ये सारी चीजें, लालच रखना, मटीरियल का वेल्थ मैक्सिमाइजेशन करना, वेल्थ अपनी बढ़ाना, राइट, बढ़ाते जाना, राइट, ये सारी चीजें आ जाती हैं। सिर्फ जो है वो अपने फायदे के लिए सोचना। तो अल्लामा इकबाल ने कहा था कि ये जर्म है, एस्थेटिक जर्म है मटीरियलिज्म, जो जिसको ये क्या बोल रहे हैं, बड़ा डेंजर मॉडर्न ह्यूमैनिटी को, ओके, मॉडर्न ह्यूमैनिटी में ये बड़ा जर्म है। अब देखा ना कि लोगों का, जो हमारे स्कॉलर्स हैं, हर कोई कहता है कि मैं सही हूँ, दूसरों का नजरिया गलत है। तो ये आप एक्सट्रीमिज्म में ये पॉइंट जरूर लिखना, आपको बड़ा काम आएगी। जैसे आप लिखते हैं ना डिफरेंट ऑथर्स को लिख के आप अपने क्वेश्चन को सपोर्ट करते हैं, तो वैसे ही आप लिखा करें। आगे मैं आपको अगर बताऊं कि इरेडिकेशन ऑफ द रेशियल एंड द रीजनल प्रेजुडिसेस, हमें क्या करना चाहिए अल्लामा इकबाल के अकॉर्डिंग, कि ये जो रेशियल रेशियल है, रेशियल एंड रीजनल प्रेजुडिसेस हैं, इनको खत्म करना चाहिए। प्रेजुडिसेस कहते हैं ऑर्थोडॉक्स, कट्टरपंथी, राइट, ये ब्यास किस्म का जो जो बिहेवियर होता है, तासुबाना, उससे हम कहते हैं प्रेजुडिसेस, ओके। Allama Iqbal critiqued the divisions stemming from the racial and the regional biases, emphasizing that these concepts might obscure Islamic human objectives. अल्लामा इकबाल जो थे वो क्रिटिक थे, ये जो डिवीजन सिस्टम हो रही हैं, राइज हो रही हैं रेशियल एंड दी रीजनल बेसिस पे। एक तो रेसिज्म जो होता है भाई, ये जो है वो, अब आपने देखा होगा डिफरेंट रेसेस पाई जाती हैं ना, तो उस टाइम जो शुदर भी थे, क्रिश्चियंस भी थे, मुस्लिम्स भी थे, हिंदूज भी थे, राइट, तो डिफरेंट जो किस्म के जो है वो लोग रहते थे। एक सैलिड बाउल था, आप समझें कि सब कॉन्टिनेंट। तो क्या था इसकी वजह से, बियासेस बढ़ रहे थे, रेशियल बियासेस भी, रीजनल बियासेस भी, जो एम्फसाइज करते थे इस कॉन्सेप्ट्स को, दीज कॉन्सेप्ट्स माइट ऑब्सक्योर इस्लामिक ह्यूमन ऑब्जेक्टिव्स, कि ये चीजें जो है ना वो क्या करती हैं, जोर देती हैं कि भाई ये जो ऑब्सक्योर कहते हैं, हिडन इस्लामिक ह्यूमन ऑब्जेक्टिव्स, ऑब्जेक्टिव्स, ओके। तो इन चीजों को ये क्या बढ़ाती हैं, राइट। और मुसलमानों में और डिफरेंट लोगों में क्या आता है, रेशियल एंड रीजनल प्रीजुडिसेस आते हैं, सेपरेट रिकग्निशन ऑफ द मुस्लिम्स। उन्होंने इस बात पे जोर दिया कि मुस्लिम्स जो हैं वो सेपरेट नेशन है, और जैसे कि उन्होंने कहा, he underscores that the Muslims possess a distinctive identity, stating India is not country and it is a subcontinent of the people belonging to the different languages and practicing वेरियस फेथ्स। इंडिया जो है इज नॉट अ कंट्री, ये कंट्री नहीं है, ये सब कॉन्टिनेंट है लोगों का। जैसे मैंने आपको कहा ना सैलिड बाउल है, डिफरेंट लोग पाए जाते हैं, बिलोंगिंग टू डिफरेंट लैंग्वेजेस, इसमें लोग रहते हैं जिनकी डिफरेंट लैंग्वेज है, जो प्रैक्टिस करते हैं वेरियस फेथ्स को, जो डिफरेंट किस फेथ को जो है वो प्रैक्टिस करते हैं। मुस्लिम नेशन हैज इट्स ओन कल्चरल आइडेंटिटी दैट माइट बी रिकॉग्नाइज, और जो मुस्लिम्स हैं उनकी भी क्या है, डिफरेंट किस्म की कल्चरल आइडेंटिटी है, जिसको मस्ट क्या करना चाहिए, रिकॉग्नाइज करना चाहिए, ओके। आ जाते हैं हम लोग नीचे, फाउंडेशन ऑफ द पाकिस्तान। पाकिस्तान की फाउंडेशन कैसे उन्होंने दी है, ओके।
Iqbal not only proposed the Pakistan as a separate state for the Muslims in the northwest India, but also articulated the principles on which this state would function. This dual approach included the promotion of the Islamic golden principles while urging Muslims to stand firm against opposing forces by adhering to these principles. अब अल्लामा इकबाल ने ना सिर्फ ये प्रपोज किया पाकिस्तान को एज अ सेपरेट स्टेट, अलग स्टेट, पर मुसलमानों के लिए नॉर्थ वेस्ट इंडिया में, पर उन्होंने क्या किया, बताया कि ये जो प्रिंसिपल्स हैं ना जिस पे ये स्टेट बनेगी या फंक्शन करेगी वो भी उन्होंने बताया। और जो ड्यूल अप्रोच थी इंक्लूडेड द प्रमोशन ऑफ द इस्लामिक गोल्डन प्रिंसिपल्स की, उन कि हमें क्या है जो गोल्डन प्रिंसिपल्स हैं इस्लाम के उन पे कायम रहना चाहिए। अर्ज किया मुसलमानों को कि वो फर्म रहें, ओके, स्टीड फास्ट रहें, वो डिटरमिन्ड रहें अगेंस्ट ये जो अपोजिंग फोर्सेस है ना उनके अगेंस्ट, ओके, और अपोजिंग प्रिंसिपल्स हैं, ओके, बाय अडेयरिंग टू दीज प्रिंसिपल्स, अपने जो प्रिंसिपल्स हैं इस्लाम पे उन पे ये कायम रहें। Speeches of Iqbal, Allama Muhammad Iqbal, in the nationalist movement leading to Pakistan's formation, the slogan Pakistan ka matlab kya, La ilaha illallah, become a commonly revered mantra among the Muslims in the subcontinent. This slogan crystallized the essence of the demand for the separate Muslim homeland rooted in their distinct cultures, civilization, customs, literature, religion, and the way of life. अब मैं अगर आपको बताऊं सेपरेट स्पीचेस जो थी ना अल्लामा मोहम्मद इकबाल की, उसमें उन्होंने जो स्लोगन्स दिए थे, अब ये आपने क्या करना है एग्जाम में, ये ब्लैक पेन से लिखना है, ओके, और इनको हाईलाइट कर देना है आपने। तो उन्होंने कहा था ये ला इलाहा इल्लल्लाह, पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, और उन्होंने ये मंत्रा दी थी। मंत्रा को मैंने आपको कल भी एक्सप्लेन किया था ना कि मंत्रा वो लाइन होती है जो हम लोग किसी ब्रांड के लिए भी बनाते हैं, और किसी, जैसे पाकिस्तान की आइडियोलॉजी में ये ब्रांड मंत्रा थी, ओके। तो उन्होंने दी थी ये सब कॉन्टिनेंट के मुसलमानों के लिए स्लोगन, ये जो है वो क्रिस्टलाइज्ड द एसेंस ऑफ द डिमांड फॉर द सेपरेट मुस्लिम होमलैंड। ये क्या करता है, क्रिस्टलाइज करता है, ये जो डिमांड होती है ना सेपरेट होमलैंड की, जो रूटेड है डिस्टिंक्टिव के डिस्टिंक्ट है हमारा कल्चर, हमारी सिविलाइजेशन, कस्टम, लिटरेचर, रिलीजन एंड वे ऑफ लाइफ, ओके। विजन की बात कर लेते हैं। विजन क्या थी, कि सेपरेट मुस्लिम स्टेट, ओके। विजन आपको पता है कि क्या होती है विजन, के हमें क्या अचीव करना है उसे हम लोग विजन कहते हैं, व्हाट वी वांटेड टू बी, ओके। और मिशन क्या होता है, व्हाट वी आर नाउ, व्हाट वी आर, ओके, व्हाट वी आर डूइंग, व्हाट वी आर, वो होता है मिशन। उन्होंने कहा है विजन। अल्लामा इकबाल की जो विजन फॉर द सेपरेट मुस्लिम स्टेट, उनकी विजन थी, उन्होंने ख्वाब देखा था कि हमारे लिए क्या, कि सेपरेट मुस्लिम स्टेट होनी चाहिए। इकबाल्स फर्स्ट public appearance was 1899 at the annual session of Anjuman-e-Himayat-e-Islam in Lahore. Through his poetry and the speeches, he constantly encouraged the Muslims of the subcontinent to recognize their separate identity as a nation. उन्होंने क्या उनकी जो पहली अपीयरेंस थी ना 1899 में, जो एक एनुअल सेशन हुआ था अंजुमन हिमायत इस्लाम लाहौर में, उसने जो पोएट्री बताई थी, जो स्पीचेस दिए थी ना, उनमें क्या उन्होंने कॉन्स्टेंटली लगातार इनकरेज किया मुसलमानों को कि सब कॉन्टिनेंट के मुसलमानों के को कि वो रिकॉग्नाइज करें सेपरेट आइडेंटिटी एज अ नेशन। दूसरी बात मैं आपको बताती चलूँ, अब ये अल्लामा इकबाल का क्वेश्चन है, तो वैसे भी इनकी जो पोएट्री है, बहुत पोएट्री जो है वो बहुत बड़ी अच्छी पोएट्री है इनकी, उनको आपने ज़रूर इसमें ऐड करना चाहिए। जैसे मैं अभी आपको एक बता देती हूँ कि मुस्लिम्स जो अभी शेटर्ड हैं, मुस्लिम डिवाइडेड हैं, मुस्लिम्स में क्या है कि उनका फ़ायदा लिया जा रहा है, उनको यूज़ किया जा रहा है, राइट, उनके रिसोर्सेज पे कंट्रोल करने की कोशिश की जा रही है। अभी रिसेंट जो अ, बलूचिस्तान में हमले हो रहे हैं, उसके से पहले जो जाफर एक्सप्रेस पे हमला हुआ, उससे पहले हमारी जो अफगानिस्तान के साथ वॉर चल रही है,
تو یہ ساری چیزیں کیا دکھا رہی ہیں کہ مسلمس آر ڈیوائیڈڈ، مسلمانوں کی جو آئیڈیالوجی ہے وہ کیا ہو رہی ہے، یا مسلمانوں کا جو ایک کلیکٹیولی ان کو کام کرنا چاہیے تھا وہ نہیں کر رہے۔ تو آپ کوئی بھی شعر لکھ لیں علامہ اقبال کا سپورٹ کر کے کسی پوائنٹ پہ، کہ انہوں نے ایک شعر کہا تھا کہ ڈھونڈنے والا ستاروں کی گزرگاہوں کا اپنے افکار کی دنیا میں سفر کر نہ سکا. He tracked the orbits of the stars, yet he could not find his own thought world. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم لوگ ستاروں تک پہنچ گئے ہیں، آسمان تک، گیلیکسیز تک، رائٹ، چاند تک، پر جو ایک انسان ہے، اپنے اندر کا انسان، جو یہ سوچے کہ بھائی ہمیں کس مقصد کے لیے بنایا گیا ہے، وہی اس کو نہیں پتا۔ یہ ساری چیزیں جو وہ دیکھ رہا ہے، اپنا کریٹر، وہ جو آ، جس نے اس کو پیدا کیا ہے، بنایا ہے، اس کے لیے پوری دنیا سجائی ہے، ریسورسز دیے ہیں، رزق دیا ہے، رائٹ، آنکھ کان دیے ہیں سننے کو، وہ اپنے افکار کی دنیا میں سفر کر نہ سکا، اپنے آپ کو اور رب تعالیٰ شانہ ہو کہ یہ جو قدرت ہے اس کو پہچان ہی نہیں سکا نا۔ تو اسلام کی ڈیمانڈ اگر اسلام پہ ہوئی تھی تو آپ ایسے شعر لکھ کے نا اپنے کوسچن کو زیادہ اور سپورٹ کر سکتے ہیں۔ یہ شعر لکھیں، اس کو ریلیٹ کریں، اس کی میننگ لکھیں، رائٹ۔ دوسرے بھی اگر مجھے ابھی شعر اس کے یاد، ان کے شعر یاد آ رہے ہیں تو میں I'll share with you. اوکے، اور میں آپ کو ضرور بتاؤں گی تاکہ آپ لکھ سکیں۔ اوکے، ہاں ایک اور ان کا شعر ہے جو آپ ضرور لکھیے گا۔ سرکشی نے کر دیے دھندلے نقوش بندگی، آؤ سجدے میں گریں لوہے جبی تازہ کریں۔ اور میں آپ کو بتا دوں گی ابھی اگر مجھے یاد آ جائیں تو۔ اوکے، نیچے آ جاتے ہیں ہم لوگ کہ ان کی جو کی اسپیچز ہیں، اوپینین اینڈ اوپینین کیا دی، پریزیڈنشل ایڈریس جو تھی الہ آباد میں 1930 میں، تو وہ انہوں نے کیا ازرٹ کیا تھا۔ He asserted, I am fully convinced that the Muslims of the India will ultimately have to establish a separate homeland as they could not live with the Hindus in the subcontinent۔ انہوں نے یہ بتایا علامہ اقبال نے اپنی ایڈریس میں کہ میں فلی اس چیز پہ جو ہے وہ رضامند ہو چکا ہوں، کنونس ہو چکا ہوں کہ جو مسلمان ہیں انڈیا کے، وہ الٹیمیٹلی ہیو ٹو اسٹیبلش سیپریٹ ہوم لینڈ، ان کو اپنا سیپریٹ ہوم لینڈ اسٹیبلش کرنا چاہیے، اور دے کوڈ ناٹ لیو ود دا ہندوز ان دا سب کانٹیننٹ، وہ نہیں ہندوز کے ساتھ رہ سکتے سب کانٹیننٹ میں۔ اوکے، he emphasized the demand for the formation of a consolidated Muslim state is in the best interest of India and the Islam۔ یہ جو ہے، جو ڈیمانڈ ہے نا فارمیشن آف دی کنسولیڈیٹڈ مسلم اسٹیٹ کی، وہ کیا ہے، یہ بڑا انٹرسٹ ہے انڈیا کے لیے اور اسلام کے لیے، مسلمان جو انڈیا کے ان کے لیے، فارمیشن آف دا سیپریٹ ہوم لینڈ۔ اوکے، انہوں نے کیا کہا، he stated, I would like to see the Punjab Northwest Frontier Province Sindh and Balochistan amalgamated into the single state either within or without the British Empire۔ اوکے، میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ پنجاب اور نارتھ ویسٹ فرنٹیئر کے جو پروونس ہے سندھ اور بلوچستان، یہ بھی وہ کیا ہونے چاہیے، املگمیٹ ہونے چاہیے، ایک ہونے چاہیے سنگل اسٹیٹ کی صورت میں، اور ساتھ یا بغیر برٹش کے امپائر کی۔ اوکے، آئیڈیولوجیکل بیسس for the Muslim state۔ Allama Iqbal argued a community inspired by the ill will towards others should nonetheless respect the customs, laws, and the religions of other communities. He demanded consolidated Muslim state for the well-being of the Indian Muslims, emphasizing that the question of the Muslim party could only be solved by the law of the Islam، okay, which cannot be enforced without a free Muslim state or the states۔ اگر ہم لوگ بات کریں کہ انہوں نے جو آئیڈیولوجی کے بیسس دیے تھے مسلم اسٹیٹ کے لیے، تو انہوں نے کیا کہا کہ جو کمیونٹی ہے، community inspired by the ill will towards others could nonetheless respect the customs, laws, and the religion of the other communities۔ یہ جو
ایک دوسرے کے لیے ایک ال ول رکھتے تھے نا، ایک قسم کی جو ہے وہ دغا بازی رکھنا دل میں، یا یہ رکھنا کہ نفرت رکھنا، ہیٹرڈ رکھنا، جو ہے وہ ایک دوسرے کی کسٹمز کی یہ جو عزت نہ کرنا، یہ ساری چیزیں کیا ہیں؟ یہ آپ کو بتا رہے تھے کہ وہ ہم لوگ نہیں رہ سکتے ایک دوسرے کے ساتھ، کیونکہ نہ ہی ہم لوگ ایک دوسرے کی کسٹمز کی جو ہے وہ عزت کرتے ہیں، نہ ہی لاز کی، نہ ہی اوکے، تو جسٹ ا منٹ. اوکے، سوری فور ڈسٹربینس. تو یہ تھا فارمیشن آف سیپریٹ ہوم لینڈ، رائٹ. یہ علامہ اقبال نے کہا تھا، اور آئیڈیالوجی دی تھی فار دا بیسس فار آئیڈیولوجیکل بیسس فار مسلم اسٹیٹ. اوکے، انہوں نے آگے کیا کہا تھا کہ کمیونٹی انسپائرڈ بائی دا ایل، یہ میں آپ کو ایکسپلین کر چکی ہوں پہلے ہی. آگے میں بتاؤں کہ انہوں نے کہا تھا دا کوشچن آف دا مسلم پارٹی could only be solved by the law of the Islam. یہ جو مسلمانوں کی ایک جو ہے وہ پاورٹی ان سینس کہ وہ جو دن بدن ان کی جو پست کنڈیشن تھی نا، مطلب وہ پستی میں جا رہے تھے، اوکے، ڈکلائننگ فیز میں جا رہے تھے، ان کی امیج جو ہے وہ خراب ہو رہی تھی، وہ ایجوکیشن میں پیچھے تھے، رائٹ. ایک دوسرے میں ان کے جو تعصب تھے، ریشل قسم کا بیہیویئر تھا، وہ بڑھتا جا رہا تھا، اوکے. اور ہندوز بھی جو ہے وہ اپنا بیہیویئر کیا شو کر رہے تھے، وہی پریجوڈس آرتھوڈاکس قسم کا بیہیویئر تھا، اوکے، فیٹلسٹک قسم کی اپروچ رکھ رہے تھے ایک دوسرے کے لیے. تو یہ ساری چیزیں کیا کہہ رہی تھی کہ وہ سالو ہو سکتی تھی جو اسلام کا رول آف لا ہے نا اس سے، which cannot be enforced without a free Muslim state or the state، جو ایسے ہمیں اچیو نہیں ہو سکتا تھا جب تک ہمیں مسلمانوں کے لیے فری مسلم اسٹیٹ نہ ملے، کنٹری نہ ملے، اوکے. لیٹر ٹو محمد علی جناح ان 1937 میں انہوں نے کیا کیا تھا، لیٹر لکھا تھا قائد اعظم کو. اس میں انہوں نے کیا بولا تھا کہ the only way to a peaceful India is the redistribution of the country along racial, religious and linguistic affinities. کیا کرنا چاہیے؟ جو صرف اور صرف یہ جو پیسفل طریقہ ہے نا انڈیا کا، پیسفل انڈیا از دا ریڈسٹریبیوشن آف دا کنٹری. ریڈسٹریبیوشن کرنی چاہیے کس کی بیسس پہ؟ along racial, religious and linguistic affinities کی بیسس پہ. ایڈریس کیا تھا انہوں نے آگے کہ the need for the solution to ongoing ہندو مسلم ریوٹس. یہ سولوشن ہے جو چلتے آ رہے ہیں نا، ریوٹس کہتے ہیں ہم لوگ، یہ جو لڑائی جھگڑا ہوتا ہے نا ایک دوسرے کے ساتھ، یہ جو اسکرمشز یا کانفلکٹ ہوتا ہے نا، اس کو یہ سالو کرنے کا یہی طریقہ ہے. آگے انہوں نے بتایا تھا، آگے انہوں نے کہا کہ علامہ اقبال جو الہ آباد ایڈریس جو ہے نا، جو concept of the Pakistan he declared Islam regarded as an ethical, ideological plus a certain kind of polity, and has been the chief formative factor in the life history of Muslims of India. Iqbal believed Islam should serve as a foundation any future for any future Muslim state. Okay. ایڈریس جو کی تھی انہوں نے جو کانسیپٹ دیا تھا پاکستان کا، اس میں انہوں نے یہ ڈکلیئر کیا کہ اسلام جو ہے ریگارڈیڈ ایز اے ایتھیکل، آئیڈیولوجیکل پلس سرٹن کائنڈ آف پالیٹی. اوکے، یہ جو اسلام جو ہے وہ سرٹن ایتھیکل کائنڈ پلس کائنڈ آف ہم لوگ کہیں کہ یہ ایک وے دیتا ہے، یہ ایک قسم کا یہ ایک راہ ہے کہ ہم لوگ کیا کر سکیں، فارم کر سکیں لائف ہسٹری آف دا مسلمس آف دا انڈیا. ان کے لیے الگ اسٹیٹ دیکھ کے ہم کیا کر سکیں، راہ ہموار کر سکیں، ان کے لیے ہم لوگ لائف کی ایک ہسٹری بنا سکیں کہ ہاں مسلمس الگ ہیں، ان کو الگ اسٹیٹ چاہیے. جیسے کہ وہ بلیو کرتے تھے کہ اسلام ہی کیا کر سکتا ہے، سرو کر سکتا ہے فاؤنڈیشن
مسلمانوں کی فیوچر اسٹیٹ کے لیے کانسیپٹ جو انہوں نے دیا تھا، کانسیپٹ آف دا مسلم نیشن، یہ انہوں نے کانسیپٹ دیا تھا مسلمانوں کی ایک الگ نیشن ہوڈ کے بارے میں. انہوں نے ری آئٹریٹ کیا تھا کہ اسلام از ناٹ دا چرچ، اسلام ایک چرچ نہیں ہے، اٹ از اے اسٹیٹ کنسیوڈ ایز اے کانفیکچوئل آرگنزم. یہ جو ہے وہ پوری اسٹیٹ ہے جو بس جو ہے وہ، اس سے آپ سمجھیں کہ یہ کانٹریکچوئل آرگنزم ہے جو پزیز کرتا ہے رائٹس اینڈ ایکٹنگ ایز اے لیونگ فیکٹر ود ان دا سوشل میکینزم، جو ایکٹ کرتا ہے ایز اے لیونگ فیکٹر کس کے لیے؟ سوشل میکینزم کے لیے. اگر میں جلدی سے ان کی جو ہے وہ کنکلوژن پڑھ لوں تو کنکلوژن میں انہوں نے کیا لکھا ہے کہ علامہ اقبال's ideology and the vision for the Pakistan were deeply rooted in Islamic principles aimed at the empowerment of the Muslim community. His eloquent articulation served to awaken the collective conscience of the Muslims in the subcontinent, urging them to pursue a separate ideology and the homeland reflective of their unique cultural religious ethos. Through his philosophy, poetry, and the speeches, Iqbal laid down a profound basis for the ideology of Pakistan, which continues to resonate in the nation's ethos today. اب یہ جو علامہ اقبال کی آئیڈیالوجی ہے یا ویژن ہے، وہ کیا یہ اسلام کی پرنسپلز پہ روٹڈ ہے جو امپار کرتی ہے مسلمانوں کو آگے. انہوں نے بیوٹیفلی اس چیز کو جو ہے وہ بتایا، آرٹیکولیٹ کیا کہ جو بھی انہوں نے فلسفی دی، انہوں نے کیا کیا؟ اویکن کیا کلیکٹیو کانشیس کو، مسلمانوں کے، رائٹ. ان کو ایک جو ہے وہ مطلب ان کا جو نظریہ تھا نا، ان کی جو تھاٹ تھی نا، ان کو انہوں نے کیا کیا؟ اویکن کیا، جگایا ان کو. اوکے. اور سب کانٹیننٹ میں انہوں نے کیا کیا؟ پرسو کیا، ارج کیا سیپریٹ آئیڈینٹی اور ہوم لینڈ کے بارے میں انہوں نے ریفلیکشن دی. انہوں نے بتایا کہ ہماری کلچر الگ ہے، ہمارے ریلیجیس تھوز الگ ہیں. اوکے. ان کی جو فلسفی تھی اس کے تھرو، ان کی پوئٹری کے تھرو، ان کی اسپیچز کے تھرو انہوں نے کیا کیا کہ مسلمانوں کو جگایا. اوکے. انہوں نے جو ہے وہ یہ چیز بتائی کہ وی آر اے سیپریٹ نیشن. سو اٹ واز آل اباؤٹ ٹوڈیز کلاس. دیکھیں اتنی محنت سے لیکچر ریکارڈ ہوتے ہیں، پھر بنتے ہیں، پھر اپلوڈ ہوتے ہیں، تو اس میں یو نو کچھ نہیں جاتا آپ کا. اگر آپ لائک کریں گے یا کمنٹ کریں گے یا سبسکرائب کریں گے، آپ کے ہی لیے میں نے اپنے نوٹس جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں، کیونکہ کسی کا فائدہ ہو رہا ہے، بھلا ہو رہا ہے، تو جو ہے یہ ایک بہترین چیز ہے. اور میں تو جو ہے وہ خود بھی میری جو فیوریٹ ٹیچر ہے، میں آپ کے ساتھ کچھ چیزیں شیئر کروں گی کہ میری فیوریٹ ٹیچر جو ہے وہ انڈیا کی رانی میم ہے، جو اتنا دل کھول کے مطلب کانٹینٹ دیتی ہے اپنے پیڈ اسٹوڈنٹس کو جو پڑھاتی ہیں، وہی یوٹیوب اسٹوڈنٹس کو پڑھاتی ہے. پھر ان کے جو اسٹوڈنٹس ہیں نا، وہ بھی اتنے ہی لائل ہیں کہ وہ صرف اسکیجول کرتی ہے کلاس، ابھی وہ پڑھانا بھی نہیں شروع کرتی، وہ صرف لگاتی ہے کہ میں جو ہے وہ 9 o'clock پہ سپوز کریں کلاس لوں گی، تو ہم اتنے لائل ہیں کہ ہم لوگ بغیر دیکھے کلاس کو لائک کر دیتے ہیں، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ رانی میم کا کلاس جو ہوگا نا وہ ونڈرفل ہوگا. تو دیکھیں ایک دوسرے کو سپورٹ کرنا سیکھیں. اگر آپ کو کچھ مل رہا ہے تو آپ جو ہے سپورٹ کریں گے. اب انڈیا جو ہے یا دوسرے کنٹریز جو ہیں آج کل جو ہے وہ ان کی جو یوتھ ہے نا، وہ جو کام کر رہی ہے یوٹیوب پہ، اور وہ جو ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے ہیں، اور ان کے اسٹوڈنٹس آپ دیکھیں گے 12 12 بجے تک ان کے لائیو کلاسز چل رہے ہوتے ہیں، کیونکہ ان کے اسٹوڈنٹس لرن کرنا چاہتے ہیں. ان کے جو لیکچرز ہوتے ہیں وہ انٹریکٹیو ہوتے ہیں ماشاءاللہ سے. وہ ایجوکیشن میں ہم سے بہت زیادہ آگے ہیں، رائٹس، کیونکہ وہ ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے ہیں. تو آپ لوگ بھی سپورٹ کرنا سیکھیے ایک دوسرے کو، حسد نہ کریں، اور جو ہے وہ نیت کو صاف رکھیں. اگر آپ کی نیت صاف ہوگی تو کیا ہوگا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کے لیے رستے کھولے گا. آپ بھی جو ہے وہ کیا کریں گے، اپنی منزل مقصود تک پہنچیں گے. میں کنکلوڈ کروں گی، یہ آپ کا پریشیس ٹائم ہے، آپ اس کو ویسٹ نہ کریں. آپ پڑھیں، یوٹیوب پہ ریلز پہ اتنا ٹائم نہ ویسٹ کریں. رائٹنگ
पे ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करें। वो जो बच्चे अभी जाएंगे देने पेपर एग्जाम देने जाएंगे CSS 2026 का, मैं उनके को यही कहूंगी कि आप इस सब्जेक्ट के लिए कोटेशन ज्यादा लिखें, डेटा उठा के जाएं। अब वर्ल्ड बैंक डेटा बैंक से डेटा उठाएं, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस से उठाएं, इकोनॉमिक सर्वे ऑफ पाकिस्तान से उठाएं, GDP रेट देखें, आपकी इन्फ्लेशन रेट देख के जाएं। आप जो है वो वुमेन डेवलपमेंट जो है वो इनक्वालिटी जो गैप है वो देख के जाएं। ये जो रिलीज होती हैं रिपोर्ट्स, ठीक है, रिमिटेंस का रेट आपको आना चाहिए, आपको FDI का रेट आना चाहिए, राइट। और आपके आपकी कंट्री पे डेब्ट कितना है, कर्जा कितना है, ये चीजें आपको आनी चाहिए। और उनको आप लिखें एग्जाम में कि हमारे कंट्री की हालात ये हैं और हमारी कंडीशन ये है, हम लोग जो है वो इन इन चैलेंजेस से निपट रहे हैं, ये सारे हमारे इंटरनल चैलेंजेस हैं, ये वाले हमारे एक्सटर्नल चैलेंजेस हैं। फिर उनको इस डेटा की बेसिस पे, इन कोटेशंस की बेसिस पे, इन जो है वो सेइंग्स की बेसिस पे, ओके, चार्ट्स की बेसिस पे, मैप्स की बेसिस पे अपने क्वेश्चन को लिखें, ब्यूटीफुली लिखें, राइट। और जो है वो आप अच्छे अच्छे ऑथर्स का जो है वो रेफरेंस दें, राइट। थैंक यू। अभी के लिए इतना ही, मैं आगे इन लेक्चर्स को कंटिन्यू करूंगी, चाहूंगी कि आपके एग्जाम्स के पहले ये जो है वो मैं इनको खत्म करूं आपके लिए। पर आप सिर्फ सपोर्ट करें, लाइक करें, कमेंट करें और अपनी थॉट्स जरूर दिया करें। क्योंकि जैसे किसी ने कहा कि हमें इस चीज़ में मसला हो रहा है, तो मैंने जल्दी से स्टार्ट किया आप लोगों के लिए। आपको जिस चीज़ में प्रॉब्लम हो रही है वो मुझे बताएं, मैं आपके लिए लेक्चर्स ज़रूर बनाऊंगी, राइट। थैंक यू, अल्लाह हाफिज, टेक केयर्स।